बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज का मेरा जो टॉपिक है ना वो ये वाला है कि जॉइंट फैमिली सिस्टम वाकई हमारे लिए परेशानी और तकलीफ़ का बायस होता है। ये वाली चीज़ इतनी कॉमन है। हमारा जो माहौल है ना पाकिस्तान का वो है ही ऐसा कि हम लोग जो चार टब्बर इकट्ठे रहते हैं और एक दूसरे को छेड़ी छाड़ी भी करते हैं, लड़ते भी हैं और हंसते भी हैं। ये हमारा कल्चर है ना। तो इसके अंदर ना बहुत से ऐसे मसाइल पैदा हो जाते हैं जो बाद में आपके लिए तकलीफ़ का बायस बन रहे होते हैं। उस टाइम तो आप बेहतर फील नहीं कर रहे होते। ज़ाहिर है आपके बच्चे, अगर आपका बच्चा परेशान है या दूसरा को देख के वो कोई भी या खुद से भी चाहे बदतमीज़ी कर रहा है ना, आपने कहना नहीं उस फैमिली को, ये हमारे जो भी साथ रहता है उसको देख के हमारा बच्चा जो है ना तमीज़ नहीं कर रहा और परेशानी का बायस बन रहा है। जो जॉइंट फैमिली सिस्टम में रह के जो सबसे अजीब चीज़ मैंने फ़ील की ना वो ये होती थी कि अब जैसे कि मैं आपको मिसाल दे के समझाऊँगी ना कि मेरी अम्मी जो है ना वो पढ़ी लिखी बिल्कुल भी नहीं थी। तो जो भी घर में आता था ना तो उनको देख के मुँह बनाने की आदत पड़ गई थी ना कि हर चीज़ में से जैसे कि कोई आ गई है, ख़ास तौर पे जैसे कोई फुप्पी घर में आ गई है तो उसको देख के मुँह बना देना, जैसे कि चाचा कोई घर में आ गए उनको देख के मुँह बना देना। तो उनको अब बात मेरा करने का यहाँ ये मतलब है कि जो बड़े होते हैं ना उनकी अगर पर्सनैलिटी पॉजिटिव होती है ना तो फिर आपके बच्चों की भी पर्सनैलिटी पॉजिटिव बनती है। ये बड़ी ज़रूरी बात मैं आपसे कर रही हूँ। हम लोगों को यही लग रहा होता है कि हमारा बच्चा जो है ना दूसरों को देख के मुँह बनाता है। जो मेरा अपना तजर्बा था कि जॉइंट फैमिली सिस्टम में, क्योंकि आप जो है ना अक्सर चीज़ों पर इरीटेट हो रहे होते हो, आप परेशान हो रहे होते हो, आपकी पर्सनैलिटी के ख़िलाफ़ काम हो रहे होते हैं ना तो आपको मुँह बनाने की आदत पड़ जाती है। अब मेरी अम्मी जो, मैं अपनी अम्मी के साथ बहुत अटैच थी ना, तो मेरी अम्मी जो है ना बात पे मुँह बनाती थी, उनकी आदत थी। तो मेरे अंदर ये आदत इतनी आ गई थी कि मैं आपको बता नहीं सकती। मैं हर किसी को देख के मुँह बनाती थी। इवन कोई घर में बच्चा आ गया ना तो कोई चीज़ मांगने आ गया मैंने करनी, और ख़ानदान वाला आ गया फिर मैंने करनी। जब मैं बड़ी हुई ना फिर मैंने जो है ना कॉलेज स्कूल जाना शुरू किया। तो जब मैंने वहाँ पर लोगों के रवैयों को देखा ना तो मुझे एहसास हुआ कि मैं गलत करती हूँ, मेरे अंदर ये चीज़ गलत है। तो फिर उसके बाद जब मैं आगे जॉइंट फैमिली सिस्टम में रहने गई तो मेरे अंदर यही वाली गंदी आदतें थी, मुझे समझ ही नहीं आ रहा था। अब बात ये नहीं है कि मेरी अम्मी गलत थी या उनके अंदर ये कोई नेगेटिविटी थी, सवाल ये है कि उनका माहौल इस तरह का था कि वो इरिटेटिंग माहौल था कि नंदे जो है ना उनके ऊपर हावी थी। तो वो छोटी थी, उनसे बहुत छोटी थी। मेरी अम्मी कहती हैं कि जब मेरी शादी हुई थी तो मैं कोई पता नहीं 17-18 साल की थी। तो मेरे अब्बू भी उनसे 10-12-13-14 साल पता नहीं कितने बड़े थे, 15 साल बड़े थे, मुझे ये भी नहीं पता ना। तो उसके बाद जो है ना जब एक छोटा बच्चा जिसकी कोई ग्रूमिंग नहीं हुई होती, यानी कि एक बचपना सा होता है ना, जब वो आप आते हैं ना किसी ऐसे सिस्टम में जहां आपकी कोई इज़्ज़त वैल्यू नहीं होती और आपको छोटा समझ के बिल्कुल बिठा दिया जाता है, तो उस बंदे की जो पर्सनैलिटी है ना वो ऐसी ही हो जाती है जैसे कि मैं आपको बता रही हूँ कि मेरी अम्मी की थी। और ये चीज़ मेरे अंदर आई तो मैंने वक्त के साथ साथ सोचा कि ये गलत है। अब यहाँ मैं आपको ये बताने की कोशिश कर रही हूँ कि भाई अगर आपने इकट्ठे रहना है तो आप ये हरकतें ना करें। मेरा बताने का ये मतलब है, क्योंकि फिर जब आपकी ये हरकतें पक्की हो जाती हैं ना तो फिर आप ठीक नहीं हो पाते। क्योंकि जब आप 50 साल के हो जाएंगे, 40 साल के हो जाएंगे, 45-35 के होंगे और जब आप अपने आप को बेहतर करने की कोशिश कर रहे होते हैं तो वो ज़िंदगी में आपकी बातें पक्की हो जाती हैं, आपकी आते तो वो आप ठीक नहीं कर पाते। तो हम लोग यूट्यूब फैमिलियाँ जो बना के बैठे होते हैं तो हम एक दूसरे को यही गाइड कर रहे होते हैं कि ये वाली आदत जिसकी वजह से मैं ज़िंदगी में ज़लील हुई हूँ ना तो अगला बंदा भी ना हो, तो वो ज़रूरी होता है। तो वो इसलिए बताने की कोशिश कर। अब मैं जो है ना घर में थी तो मुझे अस्पताल आना पड़ गया ना, अचानक मेरी अम्मी की तबीयत ख़राब हो गई थी। तो वो फिर मैंने वहाँ पे क्लिप बनाना शुरू कर दिया। ज़ाहिर है बात ऐसी हो रही होती है ना तो बंदे के अंदर तो उसको यही नहीं पता चल रहा होता कि भाई अगला बंदा देख के वो क्या कहे, अभी तो बिल्लियाँ दिखा रही थी। क्योंकि सुबह जो मेरी होती है ना वो मैं बिल्लियों को पहले दूध डालती हूँ, नमाज़ पढ़ती हूँ ना, जब उठती हूँ ना तो बिल्लियाँ मेरे इंतज़ार में बैठी होती हैं। तो उनको यही हो मियाँ मियाँ वो मेरी जाए नमाज के आगे आके बैठ जाती है। मैं किसी ने वो वाला क्लिप भी दिखाऊंगी। तो कभी कभी ऐसा होता है कि वो बिल्कुल तीनों मेरे आगे आके बैठ जाती है, मैं सजदा भी नहीं कर सकती। तो फिर मैं बैठ के कर लेती हूँ ना कि चलें कोई बात नहीं। वो एक उम्मीद होती है ना किसी को कि भाई अब इस जगह जैसे हम अल्लाह के पास आते हैं, नमाज़ पढ़ते हैं, कि इसी दर से हमें कुछ ना कुछ मिलता है। तो इंसान जो है ना वो भी वसीला होता है दूसरे का ना। कब उनको पता है ये हमें दूध डालेगी, अब किस्मत में तो उनके अल्लाह ने ही लिखा है ना, तो फिर उनको दूध डालते फिर वो खेल रही होती हैं जो मैंने आपको पिछली वीडियो में दिखाया। फिर उसके बाद अचानक हमें अस्पताल आना पड़ेगा तो मैं उधर गई। तो फिर उसके बाद जनाब जब मैं आई तो मेरी हमसाई ने कहा कि मेरे साथ बर्तन लेने चलो, तो मैं उनके साथ बर्तन लेने चली गई। मैंने कहा मेरे देखने वाले कहेंगे कि पता नहीं ये कहाँ की कहाँ मटक फिर रही होती है और बात बीच में कोई होती है और पता नहीं जा कहाँ रही होती है ना, तो एक का सिरा दूसरे के साथ नहीं मिल रहा होता। ये हमारी डेली की रूटीन होती है। तो जब मुझे याद आता मैं वहाँ पर क्लिप बनाना शुरू कर देती हूँ। तो असल बात ये जो मैं आपसे कह रही थी ना, जॉइंट फैमिली सिस्टम बंदा रहता है ना तो फिर आपने ये अपने जज्बात पे कंट्रोल करना है। अब शक्ल बंदा क्यों बनाता है? वो इसलिए बनाता है कि वो खुश नहीं होता। अब हम एक अच्छी शक्ल बना सकते हैं लेकिन हम बुरी बनाते हैं। हमारा जो दिमाग होता है, हमारे जो जज्बात होते हैं वो हमारे कंट्रोल में नहीं होते। जब हम शक्लें बनाना शुरू कर देते हैं ना तो अगले बंदे को हमारी कमज़ोरी का पता चल जाता है कि ये इस बात से चिढ़ता है। तो वो फिर जो हमारा होता है ना बेचारा बीच में से जो दुश्मन होता है ऊपर से सज्जन होता है, तो वो इस चीज़ को
لے کے فائدہ اٹھاتا ہے، وہ ہمیں بار بار اس بات پہ اریٹیٹ کرتا ہے جس پہ ہم منہ بناتے ہیں۔ تو یہ والی چیز بالکل بھی ہمیں نہیں کرنی نا، جیسے کہ میں نے زندگی کے اس موڑ پہ آ کے سیکھا، اور یہ میرے لیے بڑی مشکل کی بات تھی کہ یہ والی بات پوری زندگی آپ 30 سال 25 سال یہی ہرتے کرتے رہو، اور 35 سال میں بیٹھ کے آگے آپ اپنے آپ کو ٹھیک کرنے لگ جاؤ نا، تو بندے کو مشکل پیش آتی ہے۔ اس کے بعد ہمارے اندر یہ ہوتی ہے کہ ہم جو ہے نا بالکل جذباتی ہو جاتے ہیں نا۔ میری امی اتنی جذبات آج بھی کہ بھائی جی میری کسی پھپھی کا ذکر آ جائے نا جن کے ساتھ ان کی نہیں بنتی تھی، وہ ان کو ایسا لگ رہا ہوتا ہے جیسے وہ ان کے سامنے آئی بیٹھی، حالانکہ وہ بیچاری فوت ہو گئی ہیں نا، تو وہ ان کے سامنے آئی بیٹھی ہیں اور ان کو ویسے اریٹیٹ کر رہی ہیں، اور ان کا بلڈ پریشر باقاعدہ ہائی ہوتا ہے ان کے نام پہ نا۔ تو یہ چیز ہمارے اندر نہیں ہونی چاہیے، اور یہ اندر پھر میرے اندر بھی یہ چیزیں آئی تھیں نا، تو یہ پھر میں اب کوشش کرتی ہوں میں ہر کسی کے ساتھ ہنس کے ملوں، اور یہ جو ہے نا چیز میرے اندر میری امی کی طرف سے آ گئی تھی، تو میں آپ کو اس لیے سمجھا رہی ہوں کہ آپ لوگوں کے اندر یہ چیزیں نہیں آنی چاہیے، اپنے جذبات کو کنٹرول میں رکھنا ہے۔ آپ کو غصہ آ رہا ہو نا، آپ نے غصہ کرنا نہیں ہے، اس ٹائم اعوذ باللہ پڑھ لیں، گلاس پانی کا بھر کے، میں کہتی ہوں گلاس کیا ہر وقت ٹھنڈے پانی کی بوتل اپنے ہاتھ میں رکھیں، جو ایسا کوئی ٹائم آیا ٹھنڈے پانی کا گھونٹ لیں اور اپنی جان چھڑوائیں، اعوذ باللہ پڑھ لیا کریں۔ تو یہ جو ہے نا ہم لوگ برتن لینے گئے ہوئے تھے، تو اس وقت بھی ہم لوگوں نے کچھ چیزیں لی تھی، اور یہاں پہ بھی ظاہر سی بات ہے دکان والے نے وہی چیز ایک عورت لے رہی تھی، اس کو اس نے 1000 روپے کی دی اور ہمیں وہ 1200 کی کہہ رہا تھا، تو اس ٹائم پہ غصہ آیا ہوا تھا۔ لیکن پھر میں نے جب سوچا نا کہ اب زندگی کے اس مقام پہ آ کے یہ حرکتیں ہم نے نہیں کرنی، تو پھر میں نے کہا دفعہ مار اس کون سا ہم نے میں اپنے ہمسائی کو بتا رہی تھی ہم نے کون سا، میں نے کہا اپنے کو محل ڈال لینے دے دو، اس کو جان چھوڑا، ہر بندے کو اپنی تمیز ہوتی ہے۔ تو جو ہے نا اپنے جذبات کو کنٹرول میں رکھنا ہے، اور آپ نے اپنے ساتھ نا پازیٹیو باتیں کرنی ہیں۔ یہ اتنا مشکل کام ہے، یہ آسان کام نہیں ہے، آپ کو مہینے کیا سالوں لگیں گے اپنی تربیت کرتے ہوئے۔ یہ جو آپ اپنی تربیت کرتے ہیں نا، یہ دنیا کا سب سے مشکل کام ہے، یہ میں آپ کو بتا دوں۔ جب آپ کو اپنی خامیاں پتہ چل جاتی ہیں نا، تو اور آپ نے اپنے آپ کو ٹھیک کرنا ہوتا ہے، اور آپ نے اپنے آپ کو یہ کہنا ہوتا ہے غصے کے ٹائم کہ میں نے غصہ نہیں کرنا، میں نے خوش رہنا ہے، میں نے اس طرح اپنے آپ کو جذباتی ہو کے دوسرے کو نہیں دکھانا۔ یہ دنیا کا سب سے بڑا اوکھا کام ہے، یہ مذاق نہیں ہے۔ ہم جو نصیحتیں دوسروں کو کر رہے ہوتے ہیں نا، اگر وہ ہم خود کرنے اپنے ذات کو لگ جائے نا، تو الگ پتہ جاتا ہے یہ کوئی آسان کام نہیں، اور اس کے اوپر آپ کو مہینے سالوں لگیں گے اپنے آپ کو دماغ کو بہتر کرنے کے لیے۔ اور جب بھی میں جو ہے نا کوئی اپنا منہ بگاڑتی تھی نا، تو لوگ جو ہے نا یقین کریں ہنسنے لگ جاتے تھے۔ ایسے لوگ ہماری فیملیوں میں ہوتے ہیں کہ جنہوں نے ایسی تیلی لگائی، اور ہم نے جناب جی انہیں کے حساب سے جو ہے نا بگاڑنا، اپنا منہ شروع کر دینا یا جذباتی ہو جانا، تو وہ اس چیز کو انجوائے کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ اور ہمارے ہاں یہ حال ہے، ہمارا محلہ ہے، ہم لوگ کوئی مطلب کہ بہت زیادہ امیروں والی مطلب کہ عام سے لوگ ہیں نا، تو ہمارے گھروں میں نا محلے میں لوگوں کا آنا جانا ہے، اور ان کو پتہ ہے میری جو امی ہے نا وہ اس پھپھی کے ذکر سے چڑھتی ہیں، اور آپ یقین کریں کہ میرے محلے کے لوگ آ کے میری امی کو باقاعدہ چھیڑتے ہیں، اور میری امی چھڑ جاتی ہیں۔ اور میں نے اپنی امی کو اتنا سمجھایا، میں نے کہا امی یہ لوگ تماشا دیکھنے آتے ہیں، یہ آپ کے ساتھ مخلص نہیں ہیں، آپ اپنے آپ کو بدل سنبھال لیا کرو۔ اس ٹائم میری امی کہتی ہے ہاں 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 ہاں، دوسرے دن وہی کا وہی ہو رہا ہوتا ہے، کیونکہ اب میری امی جو ہے نا عمر کی ہو چکی ہیں۔ اب اس عمر میں اگر کوئی ہو، کوئی 70 سال کا ہو جائے، 65 سال کا ہو جائے، مجھے بتائیں وہ اپنے آپ کو کیسے ٹھیک کرے گا، اس کی تو عادتیں پکی ہو چکی ہیں۔ اب اگر میری امی میرے ساتھ پازیٹیو رہتی بچپن سے، تو میں آج ایسی ہوتی، مجھے اپنے آپ کو اس عمر میں ٹھیک کرنا پڑے تو میری امی کا کیا حال ہوتا ہوگا۔ اب میں آپ کو اس لیے یہ باتیں سمجھا رہی ہوں کہ اپنے آپ کو ابھی سے پازیٹیو کریں، پھر بعد میں آپ سے نہیں ہو پائے گا، پھر اسی طرح ہوگا کہ پورے گھر کا سکون برباد ہو جاتا ہے۔ جس دن میرے گھر میں کوئی ذکر چھڑ جائے نا میرے ددیال والوں کا کسی کا، اس دن ہماری روٹی حرام ہو جاتی ہے، آپ یقین کریں، یہ میں حقیقت بات بتا رہی ہوں۔ اور لوگ انجوائے کر رہے ہوتے ہیں اور ہم لوگ رو رہے ہوتے ہیں۔ زندگی جو ہے نا ایک تماشا سی بن گئی ہے، یقین کریں۔ اور میری امی جو ہے نا دوسروں کی مطلب غیر لوگوں کی جو ہے نا ان کو اپنی باتیں بتا کے جو ہے نا ان کو تسلی ہوتی ہے، لیکن قریب رشتہ داروں کی نہیں ہوتی، ان کو خوبیاں نظر ہی نہیں آتی کہ کوئی اچھائی بھی تو ہوتی ہے نا کسی بندے کے اندر، لیکن میری امی کو لگتا ہے صرف برائی ہے۔ تو یہ چیز پھر آگے سے میرے اندر ہے، اور مجھے بڑی تکلیف ہوئی، اور میں نے بڑی مشکل سے اپنے آپ کو سیٹ کرنے کی کوشش کی۔ اگر آپ لوگوں کے اندر بھی یہ بہت مطلب میں آپ کو ایک بنیادی باتیں بتا رہی ہوں، اگر یہ چیزیں آپ نے اپنے اندر ڈال لی نا کہ دوسروں کو دیکھ کے جذباتی نہیں ہونا، دوسروں کو دیکھ کے آپ نے منہ نہیں بنانا، تو یہ آپ سمجھے اپنے پرسنالٹی کے اندر 50% آپ نے چینج لا لیا اپنی زندگی میں۔ اور یہ باتیں کوئی مذاق نہیں ہے، اور یہ آپ نے بہت سیریس ہو کے ان باتوں کے اوپر عمل کرنا ہے۔ اور یہ جو اگر آپ جوائنٹ فیملی سسٹم سے تنگ ہے نا، اور آپ لڑ رہے ہیں، اور کچھ عرصے کے بعد یہ وقت کا اصول ہوتا ہے کہ آپ نے جو ہے نا الگ ہونا ہوتا ہے، اس کے بعد آپ کو وہی خوبیاں یاد آتی ہیں کہ ہم ایسے رہتے تھے، ایسے خوش ہوتے تھے۔ اب ہم لوگ کیا ہے، ہم لڑتے تھے، لیکن آج ہم وہی باتیں یاد کر کے خوش ہو کے بیٹھے ہوتے ہیں کہ ہم تو اتنا اچھا ٹائم تھا، ہم لوگ سوکھی روٹی کھاتے تھے، اس میں بھی سکون تھا، ہمارا گھر کچا پکا ہوتا تھا، اس میں بھی سکون تھا۔ آج گھر بھی پکے ہو گئے ہیں اور ہم کھانے کھا رہے ہوتے ہیں اور ان کھانوں میں سکون نہیں ہوتا۔ لہٰذا یہ وقت گزر جانا ہے، یہ میری بات آپ نے اپنے پلے باندھ رہی ہے، وقت گزر جانا ہے اور آپ نے صرف پچھتاوا رہ جاتا ہے اور کچھ بھی پلے نہیں پڑتا۔ تو اپنے آپ کو بہتر کریں، کیونکہ بعد میں بہتر کرنا بڑا مشکل ہے۔